Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Psychology Facts by Lara. So students, आज हम डिस्कस करेंगे 2014 का सॉल्व ऑब्जेक्टिव साइकोलॉजी पेपर ऑफ एफए पार्ट 2 यानी सेकेंड ईयर का 2014 का सॉल्व साइकोलॉजी पेपर हम डिस्कस करेंगे और इसमें ऑब्जेक्टिव पार्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं. सो एमसीक्यूज की तरफ जाते हैं. नंबर 1 पे है इंसानी जिस्म में तब्दीलियां का अमल मुकम्मल होने पर रुक जाता है, इसे बालिदगी कहते हैं. नंबर 2 पे है किस तरह की नशोनुमा बाकी तमाम तरह की नशोनुमा के लिए ज़रूरी है. इसका सही जवाब है जिस्मानी नशोनुमा यानी कि फ़िज़िकल डेवलपमेंट. फ़िज़िकल डेवलपमेंट बेसिकली नर्वस सिस्टम आता है या जिस्मानी निज़ाम आता है. जब जिस्मानी निज़ाम प्रॉपर तरीके से डेवलप कर जाता है तभी वो हेल्प आउट करता है बाकी डेवलपमेंट के लिए. जिस तरह के हम वकूफ़ी नशोनुमा की बात करें वो भी मुनहसर होता है हम जिस्मानी नशोनुमा पर. नफ्सियाती नशोनुमा का भी दारोमदार जिस्मानी नशोनुमा पर है और जब इंसान नफ्सियाती नशोनुमा हासिल करता है तभी वो समाज के साथ इंटरेक्ट करना या सोशल इंटरेक्शन या समाजियत जो है वो समझता है. सो इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि फ़िज़िकल डेवलपमेंट या फिर जिस्मानी नशोनुमा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बाकी तमाम नशोनुमा के लिए. नंबर 3 पे है अखलाकी नशोनुमा के किस दर्जे पर बच्चा अपनी ख्वाहिशात हर जायज़ या नाजायज़ तरीके से पूरी करता है. अगर हम कोलबर्ग की अखलाकी नशोनुमा के नज़रिए की बात करें तो उसने ओवरऑल अपने नज़रिए में ये बताया है कि अच्छाई और बुराई का कॉन्सेप्ट जो है एक बच्चे में किस तरह से डेवलप होता है. स्टार्ट के जो ईयर्स होते हैं उसमें बच्चा जो है वो पेरेंट्स के ज़रिए सीखता है कि व्हाट इज़ गुड, व्हाट इज़ बैड, व्हाट इज़ रॉन्ग, व्हाट इज़ राइट. ठीक है, इस तरह से टाइम टू टाइम जो है वो फिर माशरे की वजह से, सोसाइटी की वजह से बहुत सी चीज़ें सीख रहा होता है कि ये अच्छी आदत है, ये बुरी आदत है, ट्रैफिक के रूल्स फॉलो करना अच्छा है, फ़ायदेमंद है या नहीं है. ठीक है, ये बेसिकली सोसाइटल प्रेशर होता है जो कि वो उसकी वजह से वो बहुत सारी अब मॉरल वैल्यूज़ जो है सीख रहा होता है. लेकिन जब वो लेटर ऑन चला जाता है, बड़ी उम्र में चला जाता है, तो तब वो अंदरूनी तौर पर चीज़ों को समझना शुरू कर देता है कि क्या चीज़ अच्छी है. उसके अंदर जो है बेसिकली विजडम आ जाता है कि वो समझ सकता है कि ये मेरे लिए भी अच्छा है, माशरे के लिए भी अच्छा है और ये मेरे लिए बुरा है. ठीक है, तो इस लिहाज से अगर हम बात करें तो ख्वाहिशात का जो एसेट जो है ज़िक्र नहीं हुआ, तो सही जवाब होगा दर्ज शुदा में से कोई नहीं. नंबर 4 पे है किस तरह की नशोनुमा जेन पियाजे के नज़रिए का नफ्स मज़मून है. इसका सही जवाब है वकूफ़ी नशोनुमा. अगर हम पियाजे की थेरी की बात करें तो पियाजे की थेरी कहलाती है कॉग्निटिव डेवलपमेंटल थेरी या कॉग्निटिव थेरी. ठीक है, तो उस लिहाज से वकूफ़ पे ज़्यादा फोकस किया कि किस तरह से हमारे वकूफ़ जो हैं बनते हैं, हम नई मालूमात को किस तरह से महफूज करते हैं, वो मालूमात हमें किस तरह से हेल्प आउट करती हैं आइंदा आने वाली तमाम मालूमात को महफूज करने के लिए. नंबर 5 पे है कोलबर्ग के अखलाकी नशोनुमा के नज़रिए कितने लेवल हैं. इसके हैं 3 लेवल्स यानी 7. ओवरऑल कह सकते हैं कि 3 लेवल्स के अंदर ये कैटेगराइज है कोलबर्ग की थ्योरी. और इन लेवल्स को अगर हम बात करें कोलबर्ग ने किस तरह से डिफाइन किया है, कबल रवायती अखलाकियात और माँ बाप अखलाकियात में. तो इस तरह से कोलबर्ग की अखलाकी नशोनुमा के 3 नज़रिए हैं. नंबर 6 पे अशिया का ज़हनी तसव्वुर डैश कहलाता है. अशिया का ज़हनी तसव्वुर स्कीमा कहलाता है. नंबर 7 पे है मदरजा झेल किस मेयार के मुताबिक अक्सरियत का किरदार नॉर्मल कहलाता है. इसका सही जवाब है शुमारियाती मेयार. क्योंकि शुमारियाती मेयार में बेसिकली नंबर्स की बात की जाती है कि कितने लोग जो हैं वो नॉर्मल किरदार अपना इख्तियार करते हैं. अगर मेजॉरिटी एक ही रवैया इख्तियार करती है, एक ही किरदार इख्तियार करती है, तो वो नॉर्मल कहलाता है. उससे हट के जो लोग अपना रवैया इख्तियार करते हैं वो अब नॉर्मल कहलाएगा. नंबर 8 पे है इंशिकाके ज़हनी यानी शिज़ोफ्रेनिया की किस किस्म में सबसे ज़्यादा ओहाम और ख़ब देखने में आते हैं. इसका सही जवाब है पैरानॉइड शिज़ोफ्रेनिया यानी कि जिसमें बहुत ज़्यादा इंसान शक्की मिजाज हो जाता है, ख़ब जो हैं बहुत ज़्यादा आते हैं, ओहाम यानी उन्हें हेल्यूसिनेशंस आवाज़ें बहुत ज़्यादा आती हैं. इसके अलावा किसी भी किस्म के ओहाम हो सकते हैं, सेंसरी भी हो सकते हैं, छूने के उनको लग रहा था कि उनके जिस्म पे कुछ चल रहा है, आवाज़ों से मुतलिक भी हो सकता है. और अगर हम ख्वाब की बात करें तो उनकी भी बहुत सारी इकसाम है, लेकिन पैरानॉइड जो शिज़ोफ्रेनिया है उसमें सबसे ज़्यादा ओहाम भी होंगे और ख्वाब भी देखने में आते हैं. नंबर 9 पे है अगर राशिद किसी काम को बार बार करने में मजबूर हो गया
مجبور ہو تو کیا کہلائے گا؟ تسلط آمیز اجباری افعال کہلائے گا. ٹھیک ہے، جب ایک انسان بار بار سوچ رہا ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، اس کو سوچے تنگ کر رہی ہیں اور اس کے بعد وہ کام سر انجام بھی دینا شروع کر دیتا ہے، تو یہ ایک اوور آل ایک ڈس آرڈر بن جاتا ہے. اگر مسلسل رہتا ہے، کچھ مہینوں سے اوپر چلا جاتا ہے، تو تسلط آمیز اجباری فعال کہلائے گا. نمبر 10 پہ ہے محرکات یا خواہشات کے درمیان تصادم کہلاتا ہے کشمکش. ٹھیک ہے، جسے کانفلکٹ کہا جاتا ہے. نمبر 11 پہ ہے اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ درج شدہ تمام، یعنی ورزش بھی ضروری ہے، غذا بھی ضروری ہے اور باقاعدہ طبی معائنہ بھی ضروری ہے. نمبر 12 پہ ہے سماجیت کا عمل ڈیش سے شروع ہوتا ہے. سماجیت کا عمل پیدائش کے بعد شروع ہوتا ہے. جیسے انسان پیدا ہوتا ہے، ایک بچہ جو ہے وہ سیکھنا شروع کر دیتا ہے لوگوں سے، ان لوگوں کی حرکات کو وہ جانچ رہا ہوتا ہے، ان کو آبزرو کر رہا ہوتا ہے. کرتے کرتے ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ ہر ایک چیز جو ہے وہ ارد گرد کے لوگوں سے، پیرنٹ سے، سبلنگ سے سیکھ رہا ہوتا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں سماجیت کا عمل پیدائش کے بعد شروع ہوتا ہے. نمبر 13 پہ ہے سماجیت کا سب سے پہلا عنصر ڈیش ہے. سماجیت کا سب سے پہلا عنصر خاندان ہے، کیونکہ خاندان ہی سے اور پیرنٹ سے ہی بچے جو ہیں سیکھنا شروع کرتے ہیں. پیرنٹس، اس کے علاوہ خاندان میں بہن بھائی بھی آتے ہیں، سبلنگ سے جو ہے بچے سیکھنا شروع کرتے ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں سب سے پہلا عنصر جو ہے وہ خاندان ہے. نمبر 14 پہ ہے گھریلو تشدد ڈیش میں موجود ہے. گھریلو تشدد درج شدہ تمام میں موجود ہے، جس میں مہذب شہر بھی آتے ہیں، مہذب معاشرے بھی آتے ہیں، اسلامی معاشرے بھی آتے ہیں اور غیر مہذب معاشرے بھی آتے ہیں. سو اوور آل ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کسی ایک ایریا کے اندر نہیں ہے، لمیٹڈ نہیں ہے، یہ اوور آل ہر جگہ جو ہے یہ ایشو پریویل کرتا ہے. نمبر 15 پہ ہے پاکستان کے وزیر اعظم کو قیادت کی کون سی قسم کہا جاتا ہے؟ ڈیموکریٹک کہا جاتا ہے، یعنی جمہوری نظام کہلایا جاتا ہے، جمہوری قیادت کہلایا جاتا ہے. نمبر 16 پہ ہے سگریٹ نوشی ڈیش ہے. سگریٹ نوشی نشہ ہے. نمبر 17 پہ ہے تحلیل نفسی ڈیش کے ساتھ منسوب ہے. تحلیل نفسی فرائیڈ کے ساتھ منسوب ہے، کیونکہ فرائیڈ نے ہی سائیکو انالیسس کا کانسیپٹ دیا کہ ہم لاشعور تک رسائی کس طرح سے کر سکتے ہیں. لاشعور پہ فوکس ہے تحلیل نفسی کا، اور فرائیڈ جو ہے وہ تحلیل نفسی کا بانی کہلایا جاتا ہے. نمبر 18 پہ ہے فرائیڈ کے مطابق خواب کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے 2. ایک تو ظاہری خواب کیا ہے، اور خواب کے اندر جو چھپا ہوا معنی، یہ 2 قسم ہوگی نا، کہ ظاہری خواب کا کنٹینٹ یا مواد کیا ہے، اور اس مواد سے متعلق چھپی ہوئی بات کیا ہے کہ وہ خواب کیا کہنا چاہ رہا ہے. تو 2 حصے ہوتے ہیں خواب کے، مینیفیسٹ اینڈ لیٹنٹ. لیٹنٹ مطلب چھپا ہوا، اور مینیفیسٹ جو ظاہری خواب کے اندر جو بھی آپ سینز دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، سو دیر آر 2 ٹائپس جسے فرائیڈ نے جو ایکسپلین کیا ہے. نمبر 19 پہ ہے کامیاب عمل مشاورت کے لیے کون سی چیز ضروری نہیں ہے؟ کامیاب عمل مشاورت کے لیے مفت علاج ضروری نہیں ہے، یعنی یہی آپشن ہے جو بہت زیادہ ریلیٹ کر رہا تھا کہ یہ چیز زیادہ ضروری نہیں ہے. نمبر 20 پہ ہے کس کے نزدیک ذہنی بیماریوں کی وجہ نامعقول خیالات یا سوچ ہے؟ نامعقول خیالات بیسیکلی irrelevant یا irrational thinking. ٹھیک ہے، irrational یعنی کہ غیر منطقی سوچ، اور غیر منطقی سوچ بیسیکلی البرٹ ایلس نے یہ نظریہ دیا تھا کہ ہمارے اندر جو غیر معقول یا غیر منطقی سوچ جب پیدا ہو جاتی ہے تب ہم بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. ذہنی بیماریاں بیسیکلی تب بھی جنم لیتی ہے جب انسان اپنی سوچ کو الٹ کر دیتا ہے یا غیر منطقی کر دیتا ہے، اور وہ ہر چیز کو منفی لحاظ سے دیکھنا شروع کر دیتا ہے. سو اس لحاظ سے البرٹ ایلس نے اپنی تھیوری بھی دی جس کو ہم ریشنل ایموٹیو بیہیورل تھیراپی کے نام سے بھی جانتے ہیں، اور اس میں اوور آل یہی سمجھایا ہے کہ انسان جب اپنی سوچ بدل دیتا ہے تو اس کی بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے، اور وہ دنیا کو ایک نئی طرح سے دیکھنا شروع کرتا ہے. ریالٹی کو ایکسیپٹ جب وہ کرنا شروع کرتا ہے تبھی وہ ذہنی بیماری سے نکل سکتا ہے. اور جو بیمار لوگ ہوتے ہیں، جتنے بھی ذہنی بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں، وہ اپنی سوچ کو ہی بدل دیتے ہیں، غیر منطقی نامعقول سوچ جو ہے وہ اپنی بنا لیتے ہیں اور بیماریوں کا شکار رہتے ہیں. تھینک یو اسٹوڈینٹس فار واچنگ دس ویڈیو. اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی کوشچن ہے تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. آپ باقی پلے لسٹ کو وزٹ کر کے آپ تمام سیکنڈ ایئر کے آبجیکٹیو پیپرز کو گو تھرو کر سکتے ہیں اور اپنی اچھی سی ایگزام کی پریپریشن کر سکتے ہیں. سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ. تھینک یو.